बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम आपको बरसग़ीर में आबाद कसाब बरादरी की तारीख़ से मुख्तसरन आगाह करेंगे। नाजरीन, अरबी लुगत में हलाल जानवर को ज़िबा करने और फिर इसके बकरे करके फ़रोख्त करने वाले को कसाब कहा जाता है। साहिबजादा शहज़ादा एजाज़ कुरैशी संबड़ियालवी अपनी तसनीफ़ में लिखते हैं कि बरसग़ीर में हर इस शख्स को ख्वाह वो किसी मज़हब से है और इसने इस पेशे को अपनाया, वो कसाब या कसाई कहलाया। इस तरह बलिहाज पेशा कसाब के नाम से एक बरादरी का वजूद कायम हुआ। इस मखलूत निज़ाम के बायस नौ मुस्लिम कसाब अक़वाम और जद्दी मुस्लिम कुरैशी कसाब घरानों की पहचान मुश्किल हो गई। इस तज़ब्ज़ुब में कुरैशी कसाबों ने अपनी इनफरादियत के लिए लक़ब शेख का इंतखाब किया और शेख कुरैशी कहलाए। मुसन्निफ़ का दावा है कि हिंदुस्तान में अरबों की आमद के बाद लफ्ज़ कसाब का वजूद हुआ। नाजरीन, चंद हिंदी नस्ल राजपूत कबाइल भट्टी, कंबो, खोखर, चौहान वगैरह ने इस्लाम बगोश होने के बाद कसाई का पेशा इख्तियार किया और इन नौ मुस्लिम ने भी अपने मुस्लिम नामों के साथ शेख का लक़ब इस्तेमाल किया और मुस्लिम बस्तियों में आबाद होकर मुस्लिम कसाबों से रिश्तेदारियां की और इस तरह असल नकल की पहचान ख़त्म हो गई। मगर बकौल शख्स से कि आदतें नस्लों का पता देती हैं। जद्दी मुस्लिम कसाबों का बूदोबाश, लिबास, आदात व त्वार और इनके कारोबारी बोलचाल इनके असल कुरैशी होने की वाज़ेह दलील है। नाज़रीन, कसाबों में भी कई शोबे हैं, जैसे बकर कसाब, गाँव कसाब और बावर्ची कसाब। बकर कसाब भेड़ बकरी ज़िबा करने वाले को कहते हैं और गाँव कसाब गाय भैंस ज़िबा करने वाले को, और बावर्ची कसाब जिन्होंने पकवान का काम किया। बावर्ची कसाब मुग़ल शहंशाहों, दरबार और मुग़ल अफवाज के लिए पकवान तैयार करते थे। कुन्ना इनका ख़ास पकवान था। अवाइल में कसाबों को इस पेशे में काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा कि हलाल जानवरों का बोलो बराज कौन उठाए, खालों की सफाई कौन करे और मसनूआत के लिए रंगाई कौन करे। बहरहाल चोबड़ों ने बोलो बराज व दीगर सफाई संभाल ली। गरीब कसाब तबके ने चमड़े की सफाई का काम संभाल लिया, जो चमार कहलाए। जिन कसाबों ने चमड़े की रंगाई संभाली वो चमरंग कहलाए और जानवरों से उतरने वाली ऊन की मसनूआत बनाने वाले भट्टी या भट्टा कसाब कहलाए। अब्बास अली कुरैशी अपने किताबचे कसाई कौन में रकम तराज हैं कि कसाब बरादरी के ज़वाल की भी एक लंबी दास्तान है कि इनका इस्तेसाल कैसे कैसे किया गया। वो लिखते हैं कि जब मुग़ल अकबर आज़म ने नए दीन इलाही की इख्तिरा की इब्तिदा की तो मुस्लिम कसाब बरादरी ने इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद की। वो कसाबों के अरूज के दिन थे कि मुग़ल सल्तनत भी इनसे खौफज़दा थी। चुनाचे कसाबों को इनके रोज़गार से महरूम करके मरकज़ी शहर से बाहर आबाद करके नौ मुस्लिम कसाबों को तमाम तर ज़िम्मेदारी सौंप दी गई। मुस्लिम कसाबों का दायरा हयात तंग कर दिया गया। बच्चों की तालीम के लिए मदारिस के दरवाजे बंद कर दिए गए। फिर दूसरा कड़ा वक्त वो था कि जब वासीपुर में कसाबों के दो धड़ों के दरमियान फसाद बर्पा करके कत्ल गारत का बाजार गर्म किया गया। तीसरा 27 साला इस्तेसाल का दौर फरंगी हुकूमत का था, जब 1906 में जागीरदारों, गद्दी नशीन कुरैशियों और सादात जो अंग्रेज़ों को तक़वियत बख्शते थे और इसके बदले इनामात और जागीरें हासिल करते थे, इस तबका के माँ पर पसमानदा अक़वाम की फहरिस्त तैयार की गई, जिसमें कुरैशी कबाइल को भी धर लिया गया। मयारी मदारिस, पुलिस, अफवाज, महकमा तालीम में पाबंदी, ख़रीदारी व इंतकाली अराजी पर पाबंदियाँ लगा दी गईं। इन पाबंदियों के ख़िलाफ़ कुरैशी कायदीन मौलाना रौनक सिद्दीकी, मौलाना शहज़ादा आज़ाद कुरैशी संबड़ियालवी, रईस मेरठी, रशीदुद्दीन कसाब, वालवी फारूकी और उस्मानी ज़ोमा ने इस तहरीक में हिस्सा लिया और आखिर 1933 में इस फरसुदा निज़ाम का ख़ात्मा हुआ। नाजरीन, इस तवील मुआशी व माशरती इस्तेसाली दौर में कसाब बरादरी की तंजीमों का क़याम मुमकिन हुआ।
جس کی ابتدا امرتسر سے ہوئی اور مرکز میرٹھ ٹھہرا۔ القریش رسالہ کا اجرا ہوا مولانا امام الدین اکبر آبادی اور رئیس میرٹھی کی کاوشوں سے عظیم الشان کانفرنس آگرہ میں ہوئی، جس کے بعد قصاب برادری کے عروج کا دور پھر سے شروع ہوا۔ آج بھی ہند و پاک میں شیخ قریشی اداروں کا قیام ہو چکا ہے جو اپنے طبقہ کی فلاح کے لیے شب و روز کوشاں ہیں۔ حال ہی میں ایک ٹرسٹ کے قیام کا اعلان بھی ہو چکا ہے۔ 100 سالہ قدیم تنظیم جمعیت القریش اب تک قائم ہے، جس کے پاس گوشت کے نرخ مقرر کرنے کے حکومتی اختیارات ہیں۔ سید ظہور الدین یوسفی اپنی تالیف میں قصائی قریشی کے موضوع میں راکم ہیں کہ قصاب برادری کے جد امجد حضرت قصاب انقلاب ہیں، جن کی 7ویں پیڑھی میں خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نسب ملتا ہے، اور قصا اور ان کے والد پیشے کے لحاظ سے قصاب تھے۔ برِ صغیر میں قصائی کا لفظ قصا کا ہی بدل ہے۔ قصاب انقلاب کی اولادوں سے بنو ہاشم، بنو شمس اور بنو اسد اور بنو داران قبائل کی بنیاد پڑی۔ بنو ہاشم سے ہاشمی قصاب، بنو شمس سے شمسی اور عثمانی قصاب، بنو اسد سے زبیری اسدی قصاب خاندان وجود میں آئے۔ ناظرین، قصائی پیشے کو دوسرے مسلم قبائل صدیقی، فاروقی، عثمانی، علوی، ثقافی اور اکاشوی اسدیوں نے بھی اپنایا۔ یوں جس کسی نے بھی اس پیشے کو اپنایا قصاب برادری کا حصہ بن گیا۔ آپ کو دلچسپ اور اہم معلومات فراہم کرتے ہوئے بتاتے چلیں کہ عرب ممالک میں بھی آل قصاب کے نام سے ایک قدیم برادری آج تک قائم ہے۔ جس طرح آج برِ صغیر پاک و ہند میں ہر نسب و مذہب کا شخص قصاب برادری کا حصہ ہے، اسی طرح عرب میں آل قصاب میں عیسائی، یہودی اور مسلم شیوخ کی ایک بڑی تعداد آل قصاب میں شامل ہے، جس میں فارس، یمن اور یونانی شیوخ کے نام بھی ملتے ہیں۔ یہ تمام شیوخ خطیب، جید علماء، محدثین اور سکہ راویوں کی جماعت ہے۔ ہندوستان کی تاریخ میں حضرت محمد مشتاق چشتی قصاب لاہوری، شیخ عین الدین قصاب ناگوری کے علاوہ کئی ایسے صاحب علم ہستیوں کے نام ملتے ہیں۔ آل قصاب میں عراق، مصر، لبنان، شام، اردن، حجاز اور لیبیا کے شیوخ قصاب نے عالمی شہرت پائی۔ ہندوستان میں آمدہ قریشی قصابوں نے اپنی انفرادی پہچان کے لیے جو شیخ لقب کا چناؤ کیا تھا، اسی لیے کہ یہ خاندان شیوخ خاندانوں سے تھے۔ مسلم ہسٹری میں جن خاص قصاب ہستیوں کا ذکر ملتا ہے، ان میں حضرت زبیر بن عوام قصاب انقلاب، حضرت سعد بن وقاص، حضرت خالد بن ولید، امام فقیہی المقدم کی اولادوں سے شیخ عبد الرحمن اور شیخ الفاضل محمد الثقاف کی اولادیں قصاب کہلائیں۔ قصابوں کی تاریخ ایک وسیع موضوع ہے، جسے ہم نے سمندر کو کوزے میں بند کرنے کے مصداق اپنے فرض کو نبھایا ہے۔ اب آپ کو قدیم و جدید آبادیوں کا تعارف کراتے ہیں۔ گلاسری آف دی ٹرائبس، مطبوعہ 1865 کے رائٹر مسٹر میکلیگن بتاتے ہیں کہ قصابوں کا اصل مسکن لاہور، شیخو پورہ اور دوآبہ تھا، جو بعد میں کپورتھلا منتقل ہو گئے اور پھر دہلی، اتر پردیش، اودھ، روہل کھنڈ، گجرات، دکن، اجمیر، ناگور، جودھ پور، جموں کشمیر، حسن نگر، کیرالا، ملتان، نواب شاہ، کراچی، ڈیرہ جات، جھنگ، جہلم، راول پنڈی، پشاور، سیالکوٹ وغیرہ میں پھیل گئے۔ حوالہ جات کے لیے یوں تو کتابوں کی ایک لمبی فہرست ہے، مگر پھر بھی تاریخ کے شیدائیوں کے لیے کچھ نام آپ کے سامنے موجود ہیں۔ احباب اکرام، اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور ویڈیو کے اختتام پر پہنچتے ہیں۔ یوں تو چند کتابوں کے حوالہ جات آپ کے سامنے پیش کر دیے گئے ہیں، مگر ہماری ویڈیو جس خاص کتاب کے گرد گھومتی ہے
وہ ہے برصغیر کے کساب، جو 100 تاریخی کتابوں کے مطالعہ کا نچوڑ ہے، جو القریش پبلیکیشنز اردو بازار کے زیر اہتمام طباعت کے آخری مراحل میں ہے۔ ہماری یہ ویڈیو آپ کے لیے ایک تحفہ ہے۔ اس دوران اگر کوئی غلطی، خطا اور ابہام آپ کی نظر ہو تو ہم آپ سے معذرت خواہ ہیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وما علینا الا البلاغ۔